वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम पूरा सच के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान फ़ज़ाइल असम। नाज़रीन, हम बात करने जा रहे हैं सिविल डिफेंस के हवाले से। सिविल डिफेंस की एक नया प्रोग्राम जो मुतारिफ हुआ है, उसका नाम है जी पंजाब सिविल डिफेंस रेजिलेंस कोर। इस हवाले से हम बात करेंगे। इस प्रोग्राम का बेसिक मकसद ये है कि आम शहरी भी अवाम में से निकल के आके मदद कर सकता है डिफरेंट अदारों के साथ। अगर आपके मुल्क में कोई नागहारी आफत आ जाती है, सैलाब आ जाता है, कहीं आग लग जाती है, वॉलंटियरली आप उसमें अपनी खिदमात सर अंजाम दे सकते हैं या आपको ट्रेनिंग भी देते हैं। लेकिन अगर ट्रेनिंग नहीं भी की हुई और आप जिस फील्ड से भी हैं और आपकी खिदमात अगर दी जा सकती हैं तो आप अपनी खिदमात सर्व कर सकते हैं ऐसी सिचुएशंस में। बेसिकली ये एक तरबियती प्रोग्राम आप जिसको कहते हैं कि वो है, और इसमें आप एक बहुत आप हीरो भी बन सकते हैं। अगर अपनी खिदमात जहाँ पर आप कुछ भी ना करें और आप एकदम कहीं खिदमात अपनी दें तो आप हीरो भी बन सकते हैं और फील्ड में नज़र आ सकते हैं बहुत ज़्यादा। तो ये एक बहुत अच्छा एडवांटेज भी है आपके लिए। ऐसे आप सर्व करें, हुकूमत को सर्व करें, मुल्क के लिए काम करें, अपने इलाके के लिए काम करें। तो हमने सोचा आज प्रोग्राम करके जाने कि मज़ीद इस प्रोग्राम में और क्या क्या हो रहा है। स्टूडियोज़ में मेरे रिपोर्टर अजमत जंजुआ मेरे साथ मौजूद है, लेकिन सबसे पहले हम देख लेते हैं अपना ये पैकेज। पंजाब सिविल डिफेंस में रजाकाराना ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसका मकसद आम शहरियों को हंगामी हालात में रियासती इदारों के साथ मिलकर मुअस्सर अंदाज में काम करने के काबिल बनाना है। ये प्रोग्राम सिविल डिफेंस के जदीद तस्वर पर मबनी है, जिसके तहत शहरियों को तरबियत देकर उन्हें किसी भी बहरान, कुदरती आफात या हंगामी सूरत हाल में फौरी मदद फराहम करने के काबिल बनाया जाता है, ताकि एक महफूज, जिम्मेदार और मुस्तहकम मुआशरे की तश्कील मुमकिन हो सके, जहाँ शहरी बाकायदा रजिस्ट्रेशन के बाद रजाकार के तौर पर शामिल होते हैं और उन्हें मुख्तलिफ शोबों में अमली तरबियत फराहम की जाती है। इसके बाद ये रजाकार ज़िले इंतजामिया, पुलिस, रेस्क्यू इदारों और महकमा सेहत के करीबी राब्ते में रहते हैं और अपनी खिदमात अंजाम देते हैं। किसी भी हंगामी सूरत हाल में ये रजाकार फौरी तौर पर मुतहरिक होकर रेस्क्यू ऑपरेशन, मुतासरीन की मुंतकिली, रिलीफ कैंपों का क़याम और बहाली के कामों में हिस्सा लेते हैं, जिससे हुकूमती इदारों पर बोझ कम होता है और इमदादी कार्रवाइयाँ ज्यादा तेज और मुअस्सर हो जाती हैं। इस प्लेटफॉर्म का बुनियादी मकसद सिर्फ एक तंजीम बनाना नहीं, बल्कि शहरियों में जिम्मेदारी का एहसास पैदा करना है, ताकि वो हंगामी हालात में खुद भी अपना किरदार अदा करें और रियासती इदारों के साथ मिलकर इंसानी जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएं। जी नाज़रीन, पैकेज आपने मुलाजा किया और अजमत जंजुआ में स्टूडियोज़ में अजमत से जानते। जी अजमत, आप थोड़ा सा बताइए ये क्या प्रोग्राम है? इसका PCDRC प्रोग्राम है और इसमें क्या किस तरीके से ये काम कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया फ़ज़ाइल। बेसिकली ये पंजाब सिविल डिफेंस से रिलेटेड है, जिसमें ये है कि एज वॉलंटियर बहुत सारे लोग जो हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्ट्रेशन करवा के इस महकमे के साथ रजिस्टर्ड हो सकते हैं। इस वक्त ये जो पंजाब गवर्नमेंट ने खास करके ये इनिशिएटिव लिया है, ये एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है। बेसिकली ये जो मॉडल है ये बाहर के मुमालिक के अंदर ये मॉडल जो है वो अपनाया जाता है। वहाँ पर बहुत ज्यादा वॉलंटियर, वहाँ पर लोग जो हैं वो एज वॉलंटियर पाकिस्तानी गवर्नमेंट के साथ, डिफेंस के साथ, जो स्कूल्स में मदद काम करते हैं। तो ये जो है ना मॉडल बाहर का मॉडल, लेकिन ये है कि पाकिस्तान के अंदर भी इसका इनिशिएटिव लिया गया और ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है। इसमें ये है कि बहुत सारे लोग जो हैं, और मजे की बात इस वक्त जो जब से ये शुरू हुआ है तकरीबन जो है वो लाखों की तादाद में लोग जो हैं वो इस वक्त जो उनके डैशबोर्ड पर जो तादाद शो हो रही है वो 3,41,960 के करीब हो चुकी है। अच्छा। जो लोग रजिस्टर्ड, बाकायदा रजिस्टर्ड हो चुके हैं और रोजाना बेसिस पे जो है वो लोग जो हैं वो आ रहे हैं वहां पे। और इन लोगों को, ये जो वॉलंटियर हैं, इसमें कौन कौन से लोग हैं और किस तरह से लोग जो हैं वो एंटर हो सकते हैं। सबसे पहले तो ये है कि जो लोग भी इसके अंदर आना चाहते हैं वो अपनी मदद या अपनी जो वो सर्विसेज देना चाहते हैं इस डिपार्टमेंट के साथ, और खास करके जो मुहिब्बे वतन हैं, जो लोग चाहते हैं कि हम पाकिस्तान के लिए कुछ करें, हम अपनी पाकिस्तानी अवाम के लिए कुछ करें, ये एक बड़ा अच्छा इकदाम है। और इसमें आप इदारों के साथ मिलकर आप नगहानी सूरत हाल के अंदर या बहुत सारे जो पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से नेचुरल डिजास्टर आते हैं, जिस तरह से सैलाब का जो है वो रिसेंटली देखा आपने, एक बहुत बड़ा सैलाब जो है वो पाकिस्तान के अंदर आया, एक फ्लड जो था, अब जिसमें जलजला हो गया और बहुत सारी ऐसी नाकानी सूरत, आग के जो इंसिडेंट हो जाते हैं, एक्सीडेंट हो जाते हैं, बहुत सारे ऐसे मराहिल वाक़यात आ जाते हैं, नागहानी ऐसी बहुत सी जो सबसे बड़ा जो है वो ये है कि इसके अंदर जब धमाका होता है, बम डिस्पोजल स्क्वाड जो है वो सर फहरिस्त जो है वो सिविल डिफेंस के लोग वो वहां पे पहुंचते हैं। अब ये है कि ये लोग जो अटैच होते हैं सिविल डिफेंस के साथ, ये एक तो ये है कि कोई पे नहीं लेते, फ्री ऑफ कॉस्ट जो एज वॉलंटियर काम करते हैं। अब इनमें कौन कौन से लोग होते हैं? पहली बात तो ये है कि कोई इसमें एजुकेशन नहीं चाहिए, स्किल्ड बेस, अगर आप कोई भी स्किल जानते हैं,
کوئی بھی کام آپ کو پتا ہے کہ فار ایگزامپل ایک بندہ جو ہے وہ باربر ہے, اس کا کام ہے کٹنگ کرنا, جو ہے وہ کام کرتا ہے, وہ اب اس کی بھی ضرورت ہوتی ہے. بہت ساری ایسی جگہ ہوتی ہے ناردرن ایریاز کے اندر جہاں پر اگر کوئی زلزلہ یا کوئی بھی آفت آتی ہے, وہاں پہ ایسے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے. کوئی ڈاکٹر ہے, کوئی انجینئر ہے, کوئی موچی ہے, کوئی نرس ہے, کوئی بھی بندہ ہے, تو اس کی بھی ضرورت ہے. چھوٹے سے لے کر بڑا جو ہے وہ ٹیکنیکل سٹاف, وہاں تک اس کی ضرورت ہوتی ہے. ہر واک آف لائف سے کسی نہ کسی سٹاف کی آپ کو ضرورت ہے, ہر ڈپارٹمنٹ کا بندہ وہاں پہ چاہیے ہوتا ہے. اب یہ جو لوگ ہیں ان کی آن لائن ویب سائٹ ہے, وہاں پہ سول ڈیفنس کی جب آپ ویب سائٹ پہ جائیں گے, وہاں پہ جا کے ان کی ویب سائٹ کو باقاعدہ آپ جو ہے وزٹ کریں, وہاں پہ اپنی رجسٹریشن کروائیں. اور رجسٹریشن آسان طریقے سے ہے, آپ وہ وہاں پہ جا کے آپ کو ویڈیو بھی مل جائے گی یوٹیوب پہ, آپ کس طرح سے رجسٹرڈ ہونا ہے, آپ وہ ایزیلی رجسٹرڈ ہو سکتے ہیں. لیکن عظمت آپ سے جاننا چاہوں گی, جس طریقے سے آپ نے کہا رجسٹر ہو جائیں, آپ کی ویب سائٹ ہے, آپ رجسٹر ہو گئے, آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ آپ کو کب انہوں نے یہ آپ کو بلائیں گے, یا آپ کو کیسے پتہ چلے گا آپ کہاں جا کے ان کی اپنی سروسز ان کو دے سکتے ہیں؟ دیکھیں, جب آپ ان کے ساتھ رجسٹرڈ ہو جاتے ہیں تو باقاعدہ یہ آپ کے ساتھ لنک ہو جاتے ہیں. آپ ٹیم ان کی جو ہے وہ لنک ہوتی ہے, اور آپ کو باقاعدہ ٹریننگ دی جاتی ہے, تربیت دی جاتی ہے. ان کے اویئرنیس کیمپ ہوتے ہیں. اچھا, وہاں پہ والنٹیئر کو بلا کے, جو لوگ آپ دیکھیں اس میں کوئی بانڈ نہیں کیا جاتا ان کو کہ آپ نے یہ ہمارا کیمپ لگایا گیا, آپ نے آنا ہی آنا ہے. اگر کوئی بندہ ایزیلی اویلیبل ہے, وہ کسی دوسرے دن بھی جا کے وہاں پہ وہ ٹریننگ لے سکتا ہے. باقی آپ جب رجسٹرڈ ہوتے ہیں, آپ کا تمام ریکارڈ جو ہے وہ سول ڈیفنس کے پاس پہنچ جاتا ہے. اس کے بعد وہ ان کا کام ہے, وہ آپ کو آن بورڈ کرتے ہیں. آن بورڈ کرنے کے بعد آپ کے ساتھ وہ جوائنٹ ہو جاتے ہیں. اس کے بعد جہاں پہ بھی ضرورت ہوتی ہے, فار ایگزامپل اگر شمالی پنجاب کی ہم بات کریں یا ہم وسطی پنجاب کی بات کریں, کسی بھی جگہ وہاں پہ اگر پنجاب کے اندر یا کسی بھی جگہ پاکستان میں اگر کوئی اس طرح سے نیچرل ڈیزاسٹر کا واقعہ پیش آتا ہے, اب وہاں پہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ وہاں اس ایریا میں کون سے ایسے لوگ ہیں جو رجسٹرڈ ہیں, اس ڈسٹرکٹ کے اندر کون سے ایسے لوگ ہیں جو سول ڈیفنس کے ساتھ منسلک ہیں. اب وہاں پہ کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو جو ہے وہ امدادی کیمپ لگانے پڑتے ہیں, وہاں پہ ریلیف کے لیے جو ہے وہ لوگوں کو مطلب کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو اسپتال تک پہنچانا پڑتا ہے, تو سول ڈیفنس کا جو اپنا عملہ ہے وہاں پہ کم پڑ جاتا ہے. تو وہاں پہ یہ والنٹیئر جو ہیں وہ اسٹوڈنٹس بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اسٹوڈنٹس بھی اپلائی کر سکتے ہیں. بھی اپلائی کرتے ہیں, بالکل اسٹوڈنٹس بھی اپلائی کرتے ہیں. اور اسٹوڈنٹس کو مطلب آپ کے پاس آئی ڈی کارڈ ہونا چاہیے اس نظام کا پارٹ ہونے کے لیے؟ نہیں, اس کے لیے کوئی آئی ڈی کارڈ تو بالکل ضروری ہے. آپ کی ظاہری بات ہے, آپ کے پاس باقاعدہ شہریت ہونی چاہیے کہ آپ کا CNIC بنا ہوا, دین آپ جو ہے وہ اس کے ساتھ رجسٹرڈ ہو سکتے ہیں. جب آپ کی رجسٹریشن ہو جاتی ہے, اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ یہاں پہ تربیت دی جاتی ہے. آپ وہ کورسز, فار ایگزامپل کسی جگہ آگ لگ جاتی ہے تو آپ نے وہاں پہ آگ کس طرح سے بجھانی ہے, کس طرح سے آپ ساتھ جو ہے وہ ہیلپ کر سکتے ہیں. اگر کسی جگہ پہ کوئی جو ہے وہ لوگ مرتے ہیں, وہاں پہ آپ نے کس طرح سے ان کو فرسٹ ایڈ کس طرح سے دینی ہے, اور ساتھ ہیلپ کس طرح سے کروانی ہے, ان کو جو ہے وہ ایک جگہ دوسری جگہ منتقل کیسے کرنا ہے. بہت سارے فار ایگزامپل اگاہی مہم چلتی ہیں, پولیو کی ہوگی, ڈینگی کی ہوگی, یا بہت ساری ایسی جو پاکستان کے اندر ڈیزیز ہیں ان کے اوپر چلتی ہیں. تو سول ڈیفنس کے جو والنٹیئر ہیں یہ باقاعدہ طور پر اس کمپین کا حصہ ہوتے ہیں, اور اس کمپین کے ساتھ مل کر وہ جو ہے لوگوں کو جو ہے وہ آگاہی مہم جو ہے وہ دیتے ہیں. اس میں جو ہے لوگوں کو بتاتے ہیں کہ آپ نے ڈینگی جب آتا ہے تو اس کے لیے کون سے پریکاشنز ہیں, کون سے SOPs ہیں جن کے اوپر آپ نے عمل کرنا ہے, اور کس طرح سے اگر فار ایگزامپل گھر کے اندر آپ گھریلو سلنڈر استعمال ہوتے ہیں, یا باہر گاڑی کے اندر آگ لگ جاتی ہے, یا کسی جگہ پہ کوئی بھی آگ لگتی ہے, کسی پلازے کے اندر, کسی مارکیٹ کے اندر آگ لگتی ہے, تو اس کے جو SOPs ہیں وہ کس طرح سے ہیں. آپ نے اگر آگ بھی بہت قسم کی ہوتی ہے, آپ نے کوئی ایسی آگ ہوتی ہے جس کو آپ نے پانی کے ساتھ نہیں بجھا سکتے, کوئی ایسی آگ ہوتی ہے جس کو آپ پانی کے ساتھ جو ہے وہ اس کو بجھا سکتے ہیں, کسی کے لیے کاربن ڈائی آکسائڈ کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں ان کو اویئرنیس بھی دی جاتی ہے کہ آپ نے وہ کس طرح سے, جس طرح سے سول ڈیفنس وقتاً فوقتاً بہت ساری ایسے اقدامات کرتے رہتے ہیں کہ اسکولز, کالجز, یونیورسٹیز کے اندر جا کے وہاں پہ ایسے کیمپ لگائے جاتے ہیں, وہاں پہ ایسی جو ہے وہ کورسز کروائے جاتے ہیں, ان کو جو ہے وہ آگاہی مہم دی جاتی ہے. تو عظمت, صوبے میں اگر آپ دیکھیں, صوبے کے حوالے سے بات کر لیں تو امن امان کی صورتحال ہے یا ایمرجنسی رسپانس کو کیسے بہتر بناتے ہیں یہ نظام؟ ہمیشہ سے ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کوئی بھی واقعہ یا کسی بھی جگہ کوئی جو ہے وہ کچھ بھی ہوتا ہے تو سول ڈیفنس صف اول ہوتا ہے. آپ دیکھیں اگر پاکستان کے اندر کوئی
बम जो है वो ब्लास्ट हुआ है, तो वहां पे सिविल डिफेंस का अमला जो है वो सफ़े अव्वल होगा, क्योंकि बम डिस्पोजल स्क्वाड जो है वो हमेशा से इनका होता है। रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो सिविल डिफेंस के इदारे करते हैं। आपका अगर फ्लड के अंदर फ्लड आ जाता है तो वहां पे सिविल डिफेंस मुतहरक होता है। जंग लग जाती है तो वहां पे भी सफ़े अव्वल सिविल डिफेंस का है। तो सिविल डिफेंस जो इदारा है ये हमेशा से सफ़े अव्वल रहा है और हमेशा से इसकी यही कोशिश होती है कि हम मुल्क की सलामती, मुल्क की बका और मुल्क की अमन के लिए हम हमेशा कोशिश करें। और स्टाफ जो इनका बकायदा उसको बकायदा ट्रेनिंग दी जाती है और वो ट्रेंड होता है स्टाफ। उसके साथ साथ जो वॉलंटियर ऐड होते हैं उनको भी जो है वो इस काम के अंदर शामिल किया जाता है। वहां पे जाके वो जो इसके अंदर जो है वो कोई भी काम होता है उसमें अपनी सर्विसेज देते हैं, जिसके अंदर बहुत सारी रेस्क्यू जो है वो ऑपरेशन की तरबियत दी जाती है। फायर सेफ्टी सिस्टम है, किस तरह से फायर सेफ्टी सिस्टम काम करता है, उसको किस तरह से जो है वर्कआउट करना चाहिए। इसके अलावा इमरजेंसी रिस्पांस जो है, कम्युनिकेशन स्किल्स, आपने किसी जगह गए हैं तो आपकी आपस में अंडरस्टैंडिंग, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स किसी भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, वहां के लोगों के साथ आपने किस तरह से रिस्पॉन्स करना है, उनको उनके साथ कोऑर्डिनेशन किस तरह से रखनी है। तो ये सारी टेक्निक्स जो हैं, ये सारा काम जो है वो सिविल डिफेंस की टीम जो है वो उन वॉलंटियर को बताते हैं और वो वॉलंटियर जो है वो बड़े तहम्मुल तरीके से इनके साथ मिलकर बहुत से जगह पे काम करते हैं। तो वहां पे जाके जिस तरह से अगर फॉर एग्जांपल किसी नॉर्दर्न एरिया के अंदर कोई ऐसा वाकया पेश आया है तो वहां पे जो है वो लैंडस्लाइडिंग का इशू आ गया है, तो वहां पे जब इस तरह के मामले होते हैं तो एक तो ये होता है कि रोड ब्लॉक हो जाते हैं, लोगों का जो है वो आमदोरफ्त बंद हो जाती है। अब वहां पे देखा जाता है कि वो नॉर्दर्न एरिया वो कौन सा एरिया है, उस एरिया के अंदर वहां पे उनके साथ कौन कौन से लोग मुंसलिक हैं। अगर कोई डॉक्टर हैं, डॉक्टर फौरन वहां पे पहुंचते हैं और वो फीस भी लिला फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई मतलब पैसे नहीं लेते। वहां पे जाकर वो रिलीफ कैंपों का जो है वो अंदर बैठते हैं, वहां पे लोगों को जो है वो मेडिसिन प्रोवाइड की जाती है, उन लोगों को चेकअप किया जाता है। तो ये सर्विसेज जो है वो सिविल डिफेंस हमेशा से अजमत, जिस तरीके से आपने बताया कि इसको ज्वाइन करने के लिए कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट मैं ये जानना चाहूंगी कोई स्पेशल एजुकेशन या कोई भी एज इसको मतलब वॉलंटियरली ज्वाइन कर सकती है? इसमें कोई ऐसा उन्होंने कोई क्राइटेरिया नहीं, कोई क्राइटेरिया इस तरह का नहीं है कि आप जो है वो सिर्फ ये है कि आप जो है वो आपका CNIC हो ताकि आपको रिकॉर्ड 18+ हो, आपका रिकॉर्ड बकायदा होना चाहिए। और ये है कि आप कोई भी सर्विस देना चाहते हैं तो अगर आपके अंदर स्किल है कि मैं इस फॉर एग्जांपल आप डॉक्टर हैं, आप जो है वो पैरामेडिकल स्टाफ का कोई भी हिस्सा है, आप डिपार्टमेंट के साथ हैं, जो आप जॉब कर रहे हैं किसी जगह, आप अगर फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विस देना चाहते हैं तो आप अपनी रजिस्ट्रेशन करवा के, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि मतलब ये बंदा नहीं रजिस्टर्ड हो सकता, ये बंदा हो सकता है। एजुकेशन का भी कोई बैरियर नहीं है इसके अंदर, कोई एज लिमिट भी नहीं है, किसी एज के अंदर भी आप जो है ना आप अपनी सर्विसेज दे सकते हैं, कोई ऐसा नहीं है। अब इसमें ये होता है कि आपने एक तो ये कुछ लोग होते हैं जो आगाही मुहिम के अंदर अपना हिस्सा लेते हैं, जिस तरह से अभी पाकिस्तान के अंदर आप देखें कि क्लाइमेट चेंज ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है हमारे यहाँ। आप देखें गर्मी बहुत ज्यादा होती जा रही है दिन ब दिन, आप हर साल की निस्बत देखें कि ये टेम्परेचर जो है वो हाई टेम्परेचर होता जा रहा है। अब ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है हमारी, हीट वेव आती है, कितने लोग आप इस पे हीट वेव के अंदर कितने लोग मारे जाते हैं। अब हीट वेव से पहले जिस तरह से हीट वेव के लिए लोगों को किस तरह से अवेयरनेस दी जाती है कि आपने घरों से बाहर नहीं निकलना, आपने जो है वो एक तो ये कि पानी का ज्यादा इस्तेमाल करना है। ये जो तरीकाकार होता है, ये आपने जो आगाही मुहिम चलानी है, क्योंकि बहुत सारे पाकिस्तानी अवाम है जिनको पता नहीं होता कि हमने गर्मी के अंदर किस तरह से अपने आप को रखना है, हमने पानी का इस्तेमाल कब करना है, कितना करना है पानी का इस्तेमाल, हमने किस टाइम के अंदर कितने वक्त के लिए हम धूप में खड़े हो सकते हैं। तो ये सारी चीजें जो होती हैं ये आगाही मुहिम उन तक पहुंचानी चाहिए, और ये पहुंचाना जो है वो सिविल डिफेंस के इदारे हमेशा से मुतहरक होते हैं और हमेशा से इस तरह की आगाही मुहिम चलाते रहते हैं। और खास करके हमारे जहाँ जो जंगलात का खात्मा हो रहा है, दरख्तों का खात्मा हो रहा है, ये जो है वो हमारे वॉलंटियर भी जो हैं उनको भी बताया जाता है कि आपने जो है वो शजरकारी मुहिम के अंदर अपना रोल अदा करना है, आपने उसके अंदर बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना है, और उसके साथ साथ आपने जो है वो फील्ड के अंदर किस तरह से जो है वो अपने इर्द गिर्द रहने वाले लोगों को किस तरह से अवेयर करना है कि आप आने वाला दिनों में, ताकि ये जो हीट वेव्स है, ये जो टेम्परेचर है, इसको हम कंट्रोल कर सकें। लेकिन आप अजमत देखें ना, जिस तरीके से हमारे फील्ड में आपको क्वैक्स भी नजर आते हैं, वो अपनी तरह से बहुत बड़े डॉक्टर्स बने होते हैं जो नहीं है, और फिर आप देखें इस तरह के ये हकीम हैं, अब लोग इनको किस तरीके से ट्रस्ट करेंगे? लोगों को कैसे पता चलेगा कि ये बाकी ही इसी फील्ड का बंदा है जो हमें ट्रीट कर रहा है? लोग तो अपनी पब्लिसिटी के लिए भी तो आ जाएंगे ना। देखिए, अताई डॉक्टर जो है ना, अतायत की आप बात कर रही हैं, अतायत
पाकिस्तान के अंदर है, नो डाउट, ये बहुत सारे लोग हैं, लेकिन ये नहीं है कि वहां पे ये जो डॉक्टर रजिस्टर्ड होते हैं उनको जो अतायत डॉक्टर हैं जो मतलब वहां पे उनको एक बंदा जो है उसे कह देनी चाहिए इसका ऑपरेट आप करें, इस तरह से भी नहीं है, अंधा कानून नहीं है। वहां पे चेक एंड बैलेंस से प्रॉपर जिस बंदे ने रजिस्टर्ड होना है, अब एक अताई डॉक्टर है अगर वो रजिस्टर्ड हो रहा है, वो सिर्फ दे रहा एज मेडिकली, वो पैरामेडिकल स्टाफ के तौर पर, नर्सिंग के तौर पे वो अपनी खिदमात सर अंजाम देना चाहता है, तो उसने जो अपने एविडेंस हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स हैं, वो सारे अपलोड किए होते हैं। वहां पे उनके पास बाकायदा रिकॉर्ड होता है सारा कि हमारे पास ये रिकॉर्ड है, ये बंदा जो है वो इस डिपार्टमेंट के साथ काम कर रहा है और काम कर चुका है, और उसका मैनुअल सारा हर चीज वो उसका रिकॉर्ड जो है वो ऑनलाइन वहां पे इंटर होता है, उसके डॉक्यूमेंट्स। नहीं तो कोई इस प्रोग्राम के लिए कोई स्पेसिफिक फंडिंग या फंड भी मुख्तस किया हुआ इन्होंने? फंड गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने दिया हुआ, बिल्कुल दिया हुआ है। इसमें यह है कि कुछ ऐसे वॉलंटियर भी हैं जो जिनको वो पेड भी लेते हैं, हाँ। कुछ ऐसे हैं, लेकिन वो ये है कि वो कुछ मखसूस चंद लोग हैं जिनको पेड वॉलंटियर लेकिन अदरवाइज बहुत सारे वॉलंटियर हैं जो बगैर किसी जो है वो दूसरा पैसों के उनके साथ काम करते हैं, लेकिन वो एक अलग बजट है गवर्नमेंट का, वो उसमें जो है उनको वो बाकायदा जो पे किया जाता है। लेकिन अभी जो तादाद हो चुकी है वो 3,41,000 3.5 लाख के करीब जो रिसेंटली रजिस्टर हुए, ये जो रजिस्टर्ड ऑफिशियली हैं, ये बगैर किसी पे के हैं। अच्छा, ये विदाउट पे काम कर रहे हैं, एज वॉलंटियर काम कर रहे हैं, और इनमें ये भी नहीं है कि मतलब फॉर एग्जांपल किसी जगह पे इनको बुलाया जाए या कोई अगर हादसा पेश आता है तो ये लोग वहां पे, ये सारे लोग नहीं, उस एरिया के रहने वाले लोग जो हैं तो फौरन वहां पे पहुंचते हैं, हाँ। पहुंचते हैं। ये एक बड़ा अच्छा इकदाम है, और हमारे मुल्क के अंदर जो नौजवान नस्ल है खास करके, मैं उनको जो फ्री फिर रही है, मैं उनको भी ये जरूर रेकमेंड करूंगा कि आप जरूर सिविल डिफेंस के साथ आप जो है वो रजिस्टर्ड हो, ताकि ये है कि हम इस मुल्क की सलामती, इस मुल्क की बका के लिए हम अपना रोल अदा कर सकें, और इस मुल्क के अंदर जो इस वक्त चल रहा है, जो जिस तरह से बहुत सारे ऐसे नेचुरल डिजास्टर आते हैं, तो उसमें हम अपना रोल अदा कर सकें, हम अपनी सर्विसेज दे सकें, और उसमें जिस तरह से आपने पहले बात की कि हम हीरो बन के भी सामने आ सकते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि ये निजाम ही आपको ऐसे अवाम को हीरो बना देती है, तो आप जो है वो, मैं कहता हूं कि जो लोग चाहते हैं कि अपना जो है वो अपनी एक तो अपनी स्किल जो है वो इस कौम के लिए वक्फ करना चाहते हैं, पाकिस्तान के लिए वक्फ करना चाहते हैं, जो मुहिब्बे वतन हैं, तो वो जरूर इस प्रोग्राम के अंदर जो है इसके रजिस्टर्ड भी हों और अपना जो है वो रोल अदा करें, चाहे आप किसी भी डिपार्टमेंट के साथ मुंसलिक है। अगर आपको काम नहीं आता, फॉर एग्जांपल आपको कुछ भी नहीं आता, तो आप सिविल डिफेंस में वहां पे आप क्लासेस लें, आपके उनके जो कैंप लगते हैं जिसके अंदर वो ट्रेनिंग दी जाती है, तो वहां पे उनके आप बाकायदा ट्रेनिंग लें, आप उनको समझें, देखें किस तरह से काम करते हैं, तो आप उनके साथ जब काम करेंगे तो आपको मजा भी आएगा, आप इस मुल्क की बका के लिए, इस मुल्क की सलामती के लिए काम करेंगे। तो अजमत, अगर मैं टेक्नोलॉजी के हवाले से बात करूं तो किस किस्म की टेक्नोलॉजी ये लोग यूज कर रहे हैं इस सिस्टम को चलाने के लिए? टेक्नोलॉजी पहले तो इनकी टेक्नोलॉजी इतनी मतलब नहीं थी, बहुत सारे गवर्नमेंट के इदारे हैं जहां पे टेक्नोलॉजी मैनुअल सिस्टम था, इतना अपडेटेड सिस्टम नहीं था, लेकिन पिछले दिनों से जो है फजाइल, इसमें बहुत सारी ऐसी जो है वो, जिस तरह से अभी AI का दौर चल रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के काम चल रहा है, तो हमारे डिपार्टमेंट जितने भी हैं वो डिजिटल कर दिए गए हैं, और अब डिजिटल तो कर दिए गए हैं, लेकिन ये है कि जो हमारा स्टाफ है उसको डिजिटल का नहीं पता कि किस तरह से चलाना है। फॉर एग्जांपल अगर एक नई चीज आती है, मार्केट के अंदर लॉन्च होती है, तो उसको चलाने के लिए, उसको ऑपरेट करने के लिए ट्रेन करना पड़ेगा, स्टाफ अवेल करना पड़ेगा, उनको बाकायदा तौर पे उनकी ट्रेनिंग दी जाती है। अब पिछले दिनों सिविल डिफेंस के जितने भी डेप्टी डायरेक्टर से लेकर, डायरेक्टर से लेकर असिस्टेंट डायरेक्टर, नीचे वाला अमला जो है वो इंस्पेक्टर, सारी टीमें जो हैं उनको ट्रेनिंग दी गई है बाकायदा कि आपने जो है वो टेक्नोलॉजी को किस तरह से यूज करना है, क्योंकि दिन ब दिन जो है विद द पैसेज ऑफ टाइम बहुत सारी चीजें, बहुत सारी टेक्नोलॉजी जो है वो चेंज होती जा रही है। इस टेक्नोलॉजी को मलूज़ खातर रखते हुए डिपार्टमेंट के अंदर जब चीज जो इंस्टॉल की जाती है, डेवलप की जाती है, तो उसको जो डिपार्टमेंटल जो लोग हैं उनको बाकायदा उसके ऊपर जो है वो आगाही दी जाती है, उनको बताया जाता है, सिखाया जाता है कि आपने इस टेक्नोलॉजी को किस तरह से यूज करना है। तो ये दिन ब दिन जो है वो चेंजिंग आती रहती है, और इस तरह के लोग जो हैं वो वहां पे आते रहते हैं। अब जो इनके साथ हम बात कर रहे थे इसके वॉलंटियर की, और वॉलंटियर के अंदर जो इनमें जो शामिल हो रहे हैं लोग, उसमें डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स, इलेक्ट्रीशियन। अब देखिए इलेक्ट्रीशियन का भी एक बड़ा अहम रोल होता है। अब इलेक्ट्रीशियन की कोई क्वालिफिकेशन नहीं होती, जो लोग सीखते हैं उसमें ये है कि हुनर है ना, हुनर है, स्किल है एक। अगर जिस बंदे के पास इलेक्ट्रीशियन की स्किल है, वहां पे आप किसी भी जगह, वहां अगर कोई नागहानी या नेचुरल डिजास्टर आता है, तो वहां पे सर्विसेज दे सकता है। सर्विसेज की ये बहुत जरूरत होती है वहां पे, और जरूरी भी है कि हर जगह पे ही इलेक्ट्रीशियन की जरूरत होती है।
اس کے علاوہ پلمبر آپ جو ہے وہ اس کی ضرورت ہوتی ہے, اس کے علاوہ میسن جو ہے اس کی ضرورت ہوتی ہے, ڈاکٹر انجینئر, یہ تو ایک مین مطلب کہ وہاں پہ ڈاکٹر خاص کر کے جو ہے وہ یہ ہونا چاہیے. تو یہ سارے جو افراد ہیں یہ مل کر ایک معاشرہ بناتے ہیں, مل کر جو ہے وہ پاکستان جو ہے وہ پاکستان کی سلامتی کے اندر اپنا رول ادا کرتے ہیں. تو ان کا ہونا اداروں کے ساتھ یہ ایک بڑی خوش آئند بات ہے. اور جس طرح سے لوگ جو ہے وقتاً فوقتاً ڈیلی بیسس پہ رجسٹرڈ ہو رہے ہیں, اور یہ ایک بڑا اچھا انیشیٹو ہے. اور پنجاب گورنمنٹ نے جو جس طرح سے مریم نواز شریف صاحبہ نے جو یہ انیشیٹو لیا ہے, میں ان کو یہ اپریشیٹ کرتا ہوں کہ یہ ایک بڑا اچھا اقدام ہے. اس میں یہ ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں, ایک تو ان کو پتہ ہوگا, اویئرنیس ہوگی, اور دوسرے نمبر پہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے اس ملک کی خاطر کچھ کرنا چاہتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم اس ملک کے لیے یہ کچھ کرنا چاہتے ہیں, لیکن ان کو وہ پلیٹ فارم نہیں ملتا کہ وہ کس پلیٹ فارم کے ذریعے اپنے ملک کے اندر اپنا کنٹریبیوٹ کر سکیں. اب ان کو جو پلیٹ فارم مہیا کیا گیا ہے سول ڈیفنس کے ریزیلینس ڈپارٹمنٹ جو کور بنایا گیا یہ ڈپارٹمنٹ, اس کے اندر جو انہوں نے جس طرح سے والنٹیئر جو ایڈ ہو رہے ہیں, یہ ایک بڑا اچھا پلیٹ فارم ہے. نہیں تو مجھے کوئی ان کی اسپیشل وقتی کوئی پابندی بھی رکھی گئی ہے کہ نہیں؟ کوئی وقت کی پابندی نہیں ہے اس کے اندر. اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی نیچرل ڈیزاسٹر آتا ہے پاکستان کے اندر, یا کہیں بھی کوئی بھی حادثہ پیش آتا ہے, تو وہاں پہ ان کو آگاہ کیا جاتا ہے, ان کو باقاعدہ جو طور پر بتایا جاتا ہے, تو وہاں پہ بریف کیا وہ وہاں پہ لوگ پہنچتے ہیں اور اپنی سروسز دیتے ہیں, اسٹارٹ کرتے ہیں. اور جو لوگ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ فضائل اس میں یہ نہیں ہے کہ مطلب کہ فار ایگزامپل کہ میں نے اس میں ایڈ کیا, اگر میں رجسٹرڈ ہوا ہوں تو میں اپنی مرضی سے ہو رہا ہوں. سوری, مجھے یہ نہیں ہے کہ انہوں نے باؤنڈ کیا ہے کہ آپ نے آنا ہے, آپ نے رجسٹرڈ ہونا ہے, اور آپ نے صبح 8 سے شام 5 بجے تک آفس کے اندر ہونا ہے یا ہمارے ساتھ آن بورڈ ہونا ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. جو بندہ اس کے ساتھ رجسٹرڈ ہو رہا ہے, اٹس مین کہ وہ کچھ کرنا چاہتا ہے, وہ اپنی سروسز دینا چاہتا ہے, وہ عوام کی خدمت کرنا چاہتا ہے, ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے. لیکن فیوچر میں آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ پی سی ڈی آر سی جو ہے, کوئی اس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے بھی کوئی حکمت عملی بنا رہے ہیں اس پروگرام کو؟ ابھی تک جو ہے نا فیوچر کا ان کا کوئی پلان, لیکن یہ ہے کہ ابھی یہ سٹارٹ ہو گیا, اس کو مزید جو ہے وہ بڑھایا جائے گا, بڑھایا اس طرح سے جائے گا جس طرح سے ابھی رسپانس یہ آیا ہے کہ اس وقت 3.5 لاکھ کے قریب جو لوگ اٹیچ ہو چکے ہیں اس کے ساتھ سول اس کور کے اندر. تو یہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ بہت بڑی تعداد ہے. لوگوں کی امید نہیں تھی کہ لوگ اس قدر جو ہے وہ آئیں گے, لیکن جس طرح سے لوگوں کا رسپانس آ رہا ہے, تو ود دی پیسج آف ٹائم ضرور اس کو بڑھایا جائے گا اور اس کے اوپر جو ہے وہ ورک آؤٹ کیا جائے گا. یہ جو رول ماڈل جس طرح سے اپنایا گیا ہے, یہ ایک بڑا اچھا رول ماڈل ہے, ایک اچھا انیشیٹو ہے, اور اس میں ہونا بھی اس طرح سے چاہیے تھا کہ لوگوں کو انگیج کیا جائے, لوگ جو ہیں وہ اپنی سروسز, اپنی جو خدمات ہیں وہ اس کے لیے ایزیلی جو ہے وہ. میں ایک چھوٹا سا ایک کیوری آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جس طریقے سے عوام اس میں ایڈ ہو رہی ہے, رجسٹر ہو رہی ہے, تو ہر علاقے سے جس علاقے, تو ان کی کوئی لسٹ ہوں گی جو علاقے وائز ان کے پاس موجود ہوں گی. اگر کنسرن کسی علاقے میں کوئی واقعہ ہو جاتا ہے تو پھر اس علاقے کے جو رجسٹرڈ والنٹیئرز ہیں وہی آئیں گے کہ اوور آل یہ بلا سکتے ہیں؟ اوور آل جہاں پاکستان میں کہیں بھی کسی جگہ پہ بندہ ہے نا, اس کو وہ نوٹیفیکیشن یا وہ ان کا میسج پہنچ جائے گا. ٹھیک ہو گیا. اب اس بندے کے اوپر ہے کہ وہ آنا چاہتا ہے یا نہیں آنا چاہتا. اب اس میں یہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ اس بندے کو, اگر وہ فار ایگزامپل لاہور کے اندر کوئی انسیڈنٹ پیش ہوا ہے, تو لاہور میں جو لوگ لاہور میں رجسٹرڈ ہیں ان کے پاس وہ نوٹیفیکیشن چلا گیا, ان کو پتہ چل گیا ہے کہ جی یہ واقعہ پیش ہوا ہے. تو جب اب اس میں یہ بھی نہیں ہے کہ لاہور والے کو ان کو بانڈ کیا جائے کہ آپ نے آنا ہے لازمی. اس میں جو لوگ آنا چاہتے ہیں وہ آئیں, خوشی سے آئیں. جو نہیں آنا چاہتے تو ان کو بانڈ نہیں کیا جاتا. تو لیکن یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں, اب جس طرح سے ناردرن ایریاز کے اندر جس طرح سے لینڈ سلائڈنگ کے ایشوز آتے رہتے ہیں, زلزلہ کے جو ہے وہ واقعات پیش ہوتے رہتے ہیں, تو ان واقعات کی وجہ سے وہاں پہ اگر فار ایگزامپل کسی بھی ناردرن ایریا کے اندر آیا, تو لاہور میں رہنے والے لوگ ہیں یا ملتان میں ہیں یا کسی بھی جگہ سگودا میں ہیں یا کہیں بھی ہیں, تو وہاں سے لوگ بھی وہاں پہ جاتے ہیں اپنی سروسز دینے کے لیے. اپنے پاس سے وہ کرایہ لگا کے, اپنے پاس سے پیسے لگا کے وہ جاتے ہیں. وہ یہ بھی نہیں ہے کہ گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے ان کو پیسے دیتی ہے کرایہ کہ آپ نے آنا ہے, یہ پیسے آپ کے ہیں. وہ خود جاتے ہیں وہاں پہ اپنی سروسز دینے کے لیے. اب جس طرح سے ابھی یہ فلڈ کا ایشو بنا, پچھلے سال جو فلڈ آیا,
بہت بڑا جو ہے وہ سیلاب تھا، اور اس کے اندر لوگوں نے جو ہے وہ اپنی فری آف کاسٹ جو ہے وہ خدمات پیش کی، اور لوگوں نے بڑھ چڑھ کر اس کے اندر اپنا حصہ ڈالا، تاکہ یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ ان لوگوں کے لیے اپنی کچھ نہ کچھ سروسز دے سکیں. جس طرح سے وہاں پہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقلی، یہ ایک بڑا اقدام تھا کہ لوگوں کو جو ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر کرنا. کیونکہ سول ڈیفنس کے ٹیم دیکھیں اتنی بڑی ٹیم نہیں ہوتی وہاں پہ، کیونکہ جگہ جگہ انہوں نے جانا ہوتا ہے، وہاں پہ اپنی سروس دینی ہوتی ہے. ان کے ساتھ یہ جو لوگ جڑ کے جس طرح سے کام کرتے ہیں، تو یہ ایک پراپر جو ہے وہ ایک ٹیم ورک کی طرح کام کرتے ہیں. تو جس طریقے سے آپ نے پہلے بتایا کہ کچھ ان کے پاس پیڈ والنٹیئرز بھی ہوتے ہیں، تو کیا ایسی عوام میں ایسے لوگ جن کے پاس روزگار نہیں ہے، وہ والنٹیئر نہ ہونا چاہیں تو ان کو بھی کوئی مواقع دیتے ہیں روزگار کے ان کے یہی مواقع ہیں. اگر کوئی لوگ آنا چاہتے ہیں، اب دیکھیں یہ کوئی اتنا کوئی بڑے پیمانے کے اوپر نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے. اگر وہ آپ نے ویسے جس طرح سے گورنمنٹ کی جابز آتی ہیں تو وہ لوگ وہاں پر رجسٹرڈ اپنی جاب جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن جو پیڈ والنٹیئر ہیں، یہ کوئی اتنا بڑا ان کا کوئی یہ نہیں ہے کہ وہ مطلب انہوں نے ان کے اوپن ہے کہ آپ جو بھی آئے وہ پیڈ بھی آ سکتا ہے، فری آف کاسٹ بھی سکتا ہے. بیسیکلی وہ کچھ چند مخصوص لوگ تھے جن کے لیے گورنمنٹ آف پنجاب نے یہ جو ہے وہ انیشیٹو لیا تھا کہ وہ لوگ آئیں. لیکن یہ ہے کہ وہ بھی ابھی سلاٹس ان کے پاس اوپن نہیں ہیں. وہ سلاٹس تھی کچھ جو چند لوگوں کو، فار ایگزامپل ہوتا یہ ہے ابھی وہ والنٹیئر ہی مانگ رہے ہیں. ابھی جو بھی رجسٹرڈ ہو رہے ہیں وہ سارے اپنی مرضی سے ہو رہے ہیں. وہ صرف اس ملک کی سلامتی کے لیے، اس ملک کے اندر جو لوگ کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں. اب جو لوگ اس کے ساتھ رجسٹرڈ ہوئے ہیں اس میں بہت ساری ایسی تعداد ہے، لیکن جو پیڈ والنٹیئر کی ہے وہ تعداد بہت کم ہے. اور اس میں ہوتا یہ ہے کہ فار ایگزامپل کسی جگہ پہ گئے ہیں، وہاں پہ ہمارے پاس میڈیکل کی تعداد کم ہے، ہمیں ڈاکٹر چاہیے ہوں گے، ہم ڈاکٹر جو ہے وہ پیڈ رکھ سکتے ہیں. ہمیں انجینئر چاہیے ہوں گے، ہم وہ ان کو پیڈ رکھ سکتے ہیں. ہمیں کچھ ایسے لوگ چاہیے جو ڈیلی بیسس پہ اے سی کے عملے کے ساتھ، ڈپٹی ڈائریکٹر کے ساتھ، سول ڈیفنس کے لوگوں کے ساتھ ریڈ کے لیے جائیں، آگاہی مہم کے لیے جائیں ڈیلی بیسس کے ساتھ. تو ان کو جو ہے وہ پیڈ رکھ لیا جاتا ہے، تاکہ یہ ہے کہ مارکیٹ کے اندر وہاں پہ جاتے ہیں، کسی جگہ پہ ریڈ کرنے کے لیے گئے ہیں، کسی جگہ پہ کوئی حادثہ چھوٹا موٹا ہو گیا، وہاں پہ جا کے پہنچے ہیں، تو ایسا سٹاف جو ہے وہ ایسے لوگ جو ہیں وہ ان کو پیڈ ایز والنٹیئر جو ہے کانٹریکٹ بیس کے اوپر ان کو ساتھ رکھ لیا جاتا ہے. تاکہ یہ ہے کہ وہ پھر ڈیلی بیسس کے اوپر جو پیڈ ہوتے ہیں، پھر وہ ڈیلی بیسس پہ ان سے وہ کام لیا جاتا ہے. وہ سروسز جو چل رہی ہوتی ہیں، ادارے کے جو بھی کام ہوتے ہیں، ان میں انہوں نے اپنا حصہ ڈالنا ہوتا ہے اور وہ جانا ہوتا ہے وہاں پہ. اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ آپ گھر میں بیٹھ کے آپ کو پیسے ملتے رہے، ایسا نہیں ہوتا. باقی جو والنٹیئر ہیں وہ فری آف کاسٹ ہیں، وہ جس طرح بھی کام کرنا چاہیں وہ ان کی اپنی مرضی سے کام کرتے ہیں. اب اس کے اندر جس طرح سے ان کو جو ہے وہ تجاوزات کے خلاف آگاہی مہم، ابھی جو مریم نواز شریف صاحبہ نے جو ہے وہ جو انیشیٹو لیا ہے ناجائز تجاوزات کے اوپر، اب یہ جس طرح سے اے سی کا عملہ جو ہے وہ سول ڈیفنس کے اداروں کو ساتھ لے کر، اس کے علاوہ سول ڈیفنس کے ساتھ جو والنٹیئر ہوتے ہیں وہ ساتھ چلتے ہیں، اور وہ جا کے وہاں پہ ناجائز تجاوزات پہ جو ہے وہ ان کو اس کے اوپر جتنے بھی لوگ جو ہے ایکشن ہوتا ہے اس ایکشن میں جو ہے وہ ساتھ دیتے ہیں. صفائی مہم جو ہوتی ہے اس کے اندر یہ ادارے جاتے ہیں وہاں پہ خاص کر کے ہمارے کوئی بھی حکومت کا ایسا پروجیکٹ ہو، اس میں یہ لوگ اپنا فری آف کاسٹ اپنا رول ادا کرتے ہیں، اپنا پارٹ جو ہے یہ اپنا بیسٹ دیتے ہیں. یہ گداگری کا جو آج کل پاکستان کے رضاکارانہ طور پہ یہ لوگ رضاکارانہ طور پر بیسیکلی یہی ہے کہ ایز والنٹیئر رضاکارانہ طور پر یہ کام کرتے ہیں. اور جس طرح سے ابھی ہمارے ہاں جو عوام کو شعور دینا، یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ ہمارے ہاں لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہوتی. بہت ساری ایسی بیماریاں ہوتی ہیں، بہت ساری ایسی جو ہے وہ حادثاتی ہیلتھ ایشوز وغیرہ، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ بھی مل کے یہ کام کر رہے ہیں. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ. عظمت، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. جی ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے ملایا. اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی نیو ٹاپکس کے ساتھ. تب تک اپنی میزبان فضائل اعظم کو دیں اجازت. اللہ حافظ.